अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद समीउल्लाह आप लोगों की खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हो चुका हूँ और मैं अपने चैनल समीर गज़ाली में आप लोगों का इस्तकबाल करते हैं। आप लोगों को तो मालूम ही है, मैं रोज़ाना ही निज़ामत से रिलेटेड एक वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। आज मैं आप लोगों के सामने नातिया अशार का बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन अशार लेकर आया हूँ। इंशाअल्लाह आप लोग इसको सुनकर खुश हो जाइएगा। मैं बहुत ही चुनिंदा और बहुत ही ख़ास करके ये अशार लाया हूँ निज़ामत के लिए और नातिया कलाम के लिए। बहुत ही बेहतरीन और शानदार अशार लेकर आया हूँ, तो वीडियो को मुकम्मल देखें। इंशाअल्लाह फ़ायदा से खाली ना होगा और यकीनन आप खुश होंगे इस वीडियो को देखकर। तो दोस्तों, इससे पहले भी बहुत सारी वीडियो मैंने इस्तक़बालिया अशार, ज़ेर सदारत, तिलावत कलामुल्लाह, इस टॉपिक पर मैं अशार डाल चुका हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो मिल जाएगा, आप जाकर उसको बसहूलत देख सकते हैं। और लास्ट स्क्रीन में भी मिल जाएगा आपको, वहाँ पर जाकर भी आप उसको देख सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये कहना ज़रूरी समझता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर हमारे वीडियो में पहली बार है और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑल पर क्लिक कर ले, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। क्योंकि मैं रोज़ाना ही इन चीज़ों से रिलेटेड ही वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। इंशाअल्लाह आप लोगों को बहुत ही फ़ायदा होगा। और एक बात यह है कि मेरा और एक चैनल है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, तो उसको भी सपोर्ट करें, उसको भी सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से शेयर करें। तो चलो दोस्तों, बिला किसी ताख़ीर के आज की वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पियो जाम लेकिन करीने के अंदर, पियो जाम लेकिन करीने के अंदर, बड़ा लुत्फ़ आएगा जीने के अंदर। फ़रिश्ते पढ़ेंगे नमाज़े जनाज़ा, फ़रिश्ते पढ़ेंगे नमाज़े जनाज़ा, जो मर जाए मोमिन मदीने के अंदर। बुलबुल को चैन मिलता है बागों के फूल से, बुलबुल को चैन मिलता है बागों के फूल से, दिल को सुकून मिलता है नाते रसूल से। तेरी सूरत निगाहों में फिरती रहती है, तेरी सूरत निगाहों में फिरती रहती है। इश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूं, कोई इतना तो आकर बता दे मुझे, कोई इतना तो आकर बता दे मुझे। जब तेरी याद आए तो मैं क्या करूं। मैंने खाके नशीमन को बोसे दिए, मैंने खाके नशीमन को बोसे दिए, और ये कहकर भी दिल को समझा दिया। आशियाना बनाना मेरा काम था, आशियाना बनाना मेरा काम था। बिजली गिराए तो मैं क्या करूं। जलसे को नींद आ रही है जगाओ, जलसे को नींद आ रही है जगाओ। आओ आओ कोई नाते नबी गुनगुनाओ। कहाँ हो तुम ए फसले गुल की हवाओं, कहाँ हो तुम ए फसले गुल की हवाओं। इधर भी तो गुज़रो यहाँ भी तो आओ। रुखसत हुई तो बात मेरी मान कर गया, रुखसत हुई तो बात मेरी मान कर गया। जो उसके पास था वो मुझे दान कर गया। बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई। एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। फिर नज़र में फूल महके दिल में फिर शमा जले, फिर नज़र में फूल महके दिल में फिर शमए जले। फिर तसव्वुर ने लिया इस बज़्म में जाने का नाम। कहाँ से वो रदीफ़ आए, कहाँ से काफ़िया आए, कहाँ से वो रदीफ़ आए, कहाँ से काफ़िया आए। जिसकी हद में तारीफ़ मोहम्मद मुस्तफ़ा आए। दहन का हुस्न होता है सनाए हक़ ताला से, दहन का हुस्न होता है सनाए हक़ ताला से। फिर उसके बाद होंठों पर कलामे नातिया आए।
بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی، بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی، نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی۔ جبرائیل پوچھتے تھے فرشتوں سے روک کر، جبرائیل پوچھتے تھے فرشتوں سے روک کر، کس کی لبوں پہ نعت نبی تھی ابھی ابھی۔ کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا، کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا، تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا، وجود لوح و قلم نہ ہوتا۔ یہ محفل کن فکا نہ ہوتی اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا، یہ محفل کن فکا نہ ہوتی اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا۔ زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا۔ زمین و آسماں روشن مکہ و لامکہ روشن، زمین و آسماں روشن مکہ و لامکہ روشن، ظہور مصطفیٰ سے ہو گئے دو جہاں روشن۔ گئی جن راستوں سے تھی سواری کملی والے کی، گئی جن راستوں سے تھی سواری کملی والے کی، انہی رستوں کا اب تک ہے غبار کارواں روشن۔ ہے فخر دو عالم کی ثنا اب بھی ادھوری، ہے فخر دو عالم کی ثنا اب بھی ادھوری، صدیوں سے ادیبوں کے قلم ٹوٹ رہے ہیں۔ مجھ کو نہ اپنا ہوش ہے نہ دنیا کا ہوش ہے، مجھ کو نہ اپنا ہوش ہے نہ دنیا کا ہوش ہے، بیٹھا ہوں مست ہو گئے تیرے خیال میں۔ تاروں سے پوچھ لو میری روداد زندگی، تاروں سے پوچھ لو میری روداد زندگی، راتوں کو جاگتا ہوں تمہارے خیال میں۔ کرو ذکر طیبہ مزہ آ رہا ہے، کرو ذکر طیبہ مزہ آ رہا ہے، سیرت النبی کا ہے یہ جلسہ مزہ آ رہا ہے۔ پڑھو اس طرح نعت جھوم کر اے شاعر، پڑھو اس طرح نعت جھوم کر اے شاعر، کہ ہے بچہ بچہ کے مزہ آ رہا ہے۔ عشق نبی میں جھوم کر نعتیں سنائیے، عشق نبی میں جھوم کر نعتیں سنائیے، ہم رند کو شراب محبت پلائیے، اتنا پلائیے کہ بجھ جائے تشنگی، اتنا پلائیے کہ بجھ جائے تشنگی، اے شاعر ملت تشریف لائیے۔ فضائے شوق بہت خوشگوار ہے ساقی، فضائے شوق بہت خوشگوار ہے ساقی، نزول رحمت پروردگار ہے ساقی، بیٹھے ہیں بادیے خار ہاتھوں میں سبو لے کر، بیٹھے ہیں بادیے خار ہاتھوں میں سبو لے کر، چلے بھی آئیے کہ آپ کا انتظار ہے ساقی۔ ارے تجھے مجاز ہے جو چاہے فیصلہ کر دے، ارے تجھے مجاز ہے جو چاہے فیصلہ کر دے، دے عمر قید کی سوغات یا رہا کر دے، اگر تم کو زبان و ادب پر وجود حاصل ہے، اگر تم کو زبان و ادب پر وجود حاصل ہے، تو ایک لفظ محمد کا ترجمہ کر دے۔ ہم رند ہے ایک جام محبت کا پلا دے، ہم رند ہے ایک جام محبت کا پلا دے، اللہ کے محبوب کا دیوانہ بنا دے۔ ایک نیا انداز لے کر آؤ بزم میں، ایک نیا انداز لے کر آؤ بزم میں، ساری محفل جھوم اٹھے بس تیری آواز سے۔ رنگ و بو سے تیرے معمور ہے گلہائے چمن، رنگ و بو سے تیرے معمور ہے گلہائے چمن، شمع محفل میں لگائے ہوئے ہیں تجھ سے لگن۔ آنکھ کو بیدار کر دے وعدہ دیدار سے، آنکھ کو بیدار کر دے وعدہ دیدار سے، زندہ کر دے دل سوز کو جوہر آواز سے۔ ساز دل پہ نغمے نعت پیغمبر گائے جا، ساز دل پہ نغمے نعت پیغمبر گائے جا، عشق کے آتش کدے کو اور بھی گرمائے جا۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ایک لائک کریں اور اپنے دوستوں سے خوب شیئر کریں
تاکہ آپ کو بھی فائدہ ہو اور آپ کے دوستوں کو بھی بہت ہی زیادہ فائدہ ہو۔ اور اگر کچھ پوچھنا ہو نظامت سے متعلق، نظامت شعر و شاعری سے متعلق، یا اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی چیز پوچھنی ہو تو آپ مجھے کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ اس کا بھی حل کروں گا اور اس کا بھی جواب دوں گا انشاءاللہ۔ اور ایک بات یہ ہے کہ ڈسکرپشن میں میرا انسٹاگرام اور فیس بک آئی ڈی ہے، آپ جا کر وہاں پر مجھے ضرور فالو کریں۔ چلو دوستو، پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔